अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गाइस, आप लोग कैसे हैं? ठीक हैं? उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे। दुआ गो हूँ। पार्ट 1 आपको कैसा लगा? पार्ट 1 का कमेंट्स करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। और हम शुरू करते हैं दूसरे बाब से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अरबी ज़बान में नेक और परहेज़गार औरत से शादी करने के लिए ये दुआ भी चलते फिरते मांगी जा सकती है। नेज़ याद रहे कि ये दुआ कुरान और हदीस में ज़िक्र नहीं की गई है। तर्जुमा: ए बहुत ज़्यादा देने वाले, मुझे नेक बीवी अता फरमा। अल्लाह ताला से अच्छे गुमान का बहुत एहतमाम रखें। हदीस शरीफ में आता है, तर्जुमा: मैं अपने बंदे के गुमान के साथ हूँ, यानी हम अल्लाह ताला के साथ अच्छा गुमान रखेंगे तो हमारे साथ ऐसा ही मामला होगा। सही बुखारी किताब अल तौहीद हदीस 6951। लिहाजा हिम्मत के साथ यकीन रखें कि मुझे इंशाअल्लाह ज़रूर अच्छी और नेक बीवी मिलेगी जो इस दुनिया के छोटे से घर को जन्नत का नमूना बना देगी। नंबर 3, मशवरे का एहतमाम ज़रूर करें। शरीयत इस्लामी में मशवरे की अहमियत और ताकीद आई है। अल्लाह ताला कुरान में मोमिनीन की सफ़ात बयान फरमाते हैं। तर्जुमा: और काम करते हैं मशवरे से आपस के। सूरह शौरी आयत नंबर 38। तर्जुमा: और काम करते हैं मशवरे से आपस के। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह जल शाना इरशाद फरमाते हैं। तर्जुमा: और सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से मशवरा किया करें मामलात में। सूरह अल इमरान आयत नंबर 159। इसलिए मशवरा इस्तिखारे से ज़्यादा अहम है, लेकिन मशवरा उन अफराद से लिया जाए जो उस बारे में अच्छी भली वाक़फ़ियत भी रखते हों, यानी जिस चीज़ का मशवरा इनसे लिया जा रहा है इस बारे में वो कुछ तजुर्बा रखते हों। इसके अलावा चंद बातों का ख्याल रखना चाहिए कि वो अफराद नंबर 1 दयानतदार, नंबर 2 समझदार, नंबर 3 तजुर्बेकार, नंबर 4 राजदार हों, क्योंकि ऐसे अफराद आपको मुखलिस बनकर समझदारी के साथ अपने तजुर्बे के मुताबिक और आपके राज की हिफाजत करते हुए मुफीद तरीन मशवरा देंगे। इसी तरह ख़ानदान के बुज़ुर्गों से भी राय मालूम करें कि मेरा फ़लाँ जगह रिश्ता भेजने का इरादा है, आपका क्या ख़याल है। मज़ीद ये कि इस लड़की के बहन भाइयों के जहाँ रिश्ते हुए हों उनसे और उनके घर वालों से भी ज़रूर मशवरा कर ले। कहते हैं कि किसी को बहुत ही ज़्यादा खैर ख्वाही का जज्बा उठा तो सोचा कि दोस्तारों का आपस में निकाह करवाना चाहिए। इनमें सरिया और सहल की जोड़ी अच्छी रहेगी, लेकिन मशवरे की अहमियत से वाकिफ़ था। ये नहीं कि जो मेरे जी में आया वही ठीक है। किसी के पास जाकर मशवरा किया तो उसने कहा। तर्जुमा: ए सुरैया के साथ सुहेल का निकाह करवाने वाले, अल्लाह तुमको ऐसी भलाइयों के काम करने के लिए लंबी उम्र दे, लेकिन सोचो तो सही इन दोनों में मिलाप होगा कैसे। तोहफ़ा अल उरूस सफ़ा नंबर 68। इसलिए कि सुरैया बुलंद होती है तो शाम पे नमूदार होती है, और सुहेल जब तुलू होता है तो यमन पर नमूदार होता है। लिहाजा मियाँ बीवी में मुनासिब भी देखनी
مناسبت بھی دیکھنی چاہیے کہ ہمارے خاندان کے مناسب بھی ہیں یا نہیں۔ معمولی فرق اور تفاوت تو چل جاتا ہے، لیکن بہت زیادہ فرق، مثلا لڑکا بہت امیر ہو یا لڑکی بہت ہی غریب، یا اس کے برعکس لڑکی بہت ہی تعلیم یافتہ اور لڑکا بالکل ان پڑھ، لڑکی تو عالمہ ہے اور لڑکا ایسا کہ ناظرہ قرآن بھی پڑھنا نہیں جانتا، یا اس کے برعکس وغیرہ۔ ان تمام امور میں دونوں خاندانوں کو مناسبت ضروری دیکھنی چاہیے۔ لڑکے کے والدین کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ معلوم کریں کہ لڑکی کی پرورش کس گھرانے میں ہوئی ہے، اس کی ماں کا کیا حال ہے، اس کی بہنوں کا کیا حال ہے وغیرہ۔ ہم نے آپ کی سہولت کے لیے کتاب کے آخر میں چند اکابر علماء کرام کے خط کے پتے لکھ دیے ہیں، اگر ضرورت ہو تو خط لکھ کر جوابی الفاظ ساتھ بھیج کر مشورہ طلب فرمائیں۔ پھر جب آپ کے پاس کئی رائے جمع ہو جائیں اور گھر کے سمجھدار افراد کی رائے آ جائے تو اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں کہ اللہ تعالیٰ اس فیصلے میں اپنی مدد شامل فرما دیں، اور مشورے کی دعا مانگ کر استخارہ کرنے کے بعد اپنے حالات کو سامنے رکھتے ہوئے کسی ایک رائے پر عمل کریں۔ اللہ پاک نے چاہا تو یقیناً آپ کے فیصلے میں خیر و برکت ہوگی۔ مشورے کی دعا مندرجہ ذیل۔ ترجمہ: اے اللہ میرے دل میں وہ بات ڈال دے جس میں میرے لیے بہتری ہو، اور میری نفس کے شر سے میری حفاظت فرما۔ کنز الایمان جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 58 رقم 3710۔ اس لیے کہ ہر اہم کام کرنے سے پہلے شریعت نے 2 چیزوں کا حکم فرمایا ہے، ایک استشارہ یعنی باہم مشورہ، دوسرا اللہ تعالیٰ سے استخارہ۔ شیطان ہر وقت مسلمان کے پیچھے لگا رہتا ہے اور شریعت کے سیدھے سادے اور بالکل آسان کاموں کو بگاڑ کر پیش کرتا ہے۔ اس نے دوسرے بہت سے احکام کی طرح مشورہ اور استخارہ کا بھی حلیہ بگاڑ دیا۔ اولاً تو بہت سے لوگ استشارہ و استخارہ کرتے ہی نہیں، اور اگر کسی نے کر بھی لیا تو اس میں بہت سی غلطیاں کرتے ہیں، چونکہ شرعاً عقلاً استخارہ کے مقابلے میں استشارہ یعنی اہم مشورے کی اہمیت زیادہ ہے۔ اس لیے پہلے استشارہ کی اہمیت، پھر اس میں پائی جانے والی عام خرابیوں کے بارے میں لکھتے ہیں، اس کے بعد استخارہ کے بارے میں لکھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ گائز، یہ تھا ہمارا دوسرا پارٹ، اور ان دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ اللہ پاک ہماری زندگیاں آسانی فرمائے، زندگیوں میں پریشانیاں دور فرمائے میرا مالک۔ جتنے بیمار لوگ ہیں اللہ پاک انہیں صحتیابی عطا فرمائے۔ جتنے مسلمان اس دنیا سے جا چکے ہیں اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے، اللہ پاک ان کے گناہوں کی بخشش فرمائے۔ ان سب کے صدقے میں اللہ پاک میرے گناہوں کی بخشش فرمائے۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے باب کے ساتھ۔ چینل سبسکرائب، لائک، فالو کریں انشاءاللہ۔ السلام علیکم۔